नहमदुहु व नसल्ली अला सय्यिद रसूलिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ रब्बुल आलमीन की है। मोहम्मद वाले मोहम्मद पर देखने सुनने वाले अहबाबे ग्रामी कदर को सलाम अर्ज, खुशामदीद साथियों। इसराइल ईरान के सामने इसराइल ने घुटने टेक दिए और जंग बंदी के लिए वो मिन्नते तरले कर रहा है। अमेरिका ने तरले किए हैं, अपीलें की हैं, कतर को सालिस बना के भेजा है और कतर ने फिर जाकर ईरान की मिन्नत की है कि आप सीज फायर कर दें, जंग बंदी कर दें। और सुनने में आया है कि ईरान ने भी जंग बंदी का ऐलान कर दिया, सीज फायर का ऐलान कर दिया है और वाशिंगटन और तेहरान के माबैन राब्ते हो चुके हैं। तो क्या एकदम अमेरिका को इसराइल को हो गया कि वो सीज फायर करने लग गए, मुज़ाकरात की आवाज आने लगी। और दूसरा मौजू है हमारा कि अमेरिका ने जो ईरान पर हमला किया, जिसमें उन्होंने B-2 या 52 B-2 प्लेन, जहाज, त्यारे इस्तेमाल किए, क्लस्टर बम डाले और कहते हैं ईरान के एटमी जो रिएक्टर था उसको तबाह कर दिया। ये हकीकत थी या ड्रामा था? ये ड्रामा क्यों रचाया अमेरिका ने, इस पे गुफ्तगू होगी। इसके अलावा इस जंग के अंदर जो ईरान और इसराइल के माबैन हुई, फिर अमेरिका भी शामिल हुआ, इसमें किस मुल्क ने क्या खोया, क्या पाया, ये भी हमारी गुफ्तगू का मौजू होगा। सबसे आखिरी जो हमारा मौजू है कि अमेरिकी सदर ट्रंप और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जो मुलाकात अमेरिका में हुई, उसमें अहम मुलाकात के जो राज हैं वो क्या हैं, उन्होंने क्या तय किया और किन पे अमल दरामद हुआ, और पाकिस्तान की पोजीशन इस वक्त क्या है। चलते हैं अपने गुफ्तगू की तरफ। अगर हमारी गुफ्तगू पसंद आ जाए तो अपने कमेंट्स में हौसला अफजाई कीजिएगा और लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो को, और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो साथियों, इस वक्त पोजीशन ये है कि ईरान के सामने इजराइल ने घुटने टेक दिए, वो लेट गया है, वो मिन्नतों पे आ गया है और उसने अपील की अमेरिका से कि सीज फायर कराया जाए। अमेरिका ने भी अपील भी की और कतर को बीच में डालकर सालिस बनाकर सीज फायर करने का ऐलान किया है और कतर ने भी मिन्नत की है, अपील की है ईरान से कि वो सीज फायर कर दे, जंग बंदी कर दे। एकदम ये कैसे हो गया, क्यों कर हो गया, इस पे बात करते हैं कि कल तक इजराइल तेहरान को बर्बाद करने का सोच रहा था। इजराइल ईरानियों को कह रहा था तेहरान को खाली कर दो। अब वो सीज फायर की बात क्यों कर रहे हैं? बात कुछ और है। पहली बात तो एटमी प्रोग्राम जो ईरान का है, इसको खत्म करने का एक बहाना था इजराइल की तरफ से, अमेरिका की तरफ से, और उसके अंदर इनके हवारी भी हैं, चाहे खलीजी मुमालिक हो चाहे यूरोपीय मुमालिक हो। असल मसला ये था कि पहलवी खानदान को वो ईरान पे मुसल्लत करना चाहते थे। शाह साबिक जो शहनशाह ईरान है, उसके बेटे को, और रजीम चेंज का प्रोग्राम था कि पहले जबरदस्त हमला करेंगे, आवाम निकल आएगी, लीडरशिप खत्म हो जाएगी, ईरान की जो इनकलाबी लीडरशिप है, इसमें पाकिस्तान है, फौज की लीडरशिप है। हुआ कुछ ऐसे ही। पहले हमले में ईरान की जो आला क़यादत है, नो डाउट वो खत्म हो गई, शहादत हो गई। बड़े बड़े जर्नैल, टोटली जो उनकी सुप्रीम लीडरशिप थी, खत्म कर दिया गया, मां सिवाय आयतुल्लाह खामनाई के। लेकिन 3-4 घंटे बाद ईरान ने संभल को जो हमला किया,
اور متواتر اب تک کر رہا ہے. 11 دن ہو گئے ایران کو لڑتے ہوئے. نہ اس کی عوام گھبرائی ہے اور نہ ہی ایران کی فوج گھبرائی ہے، نہ حکومت گھبرائی ہے. تو وہ رجیم چینج والا سسٹم پروگرام تو بڑھ گیا. اوپر سے اسرائیل کو بہت نقصان ہوا ہے، انتہائی نقصان ہے، اور تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے. میں نے پچھلی گزشتہ ویڈیو میں بتایا تھا اگر اسرائیل کا ایران نقصان زیادہ کرتا ہے تو جلدی جنگ ختم ہو جائے گی، اور اگر اسرائیل کا نقصان نہیں ہوتا، ایران کا زیادہ ہوتا ہے، تو پھر عراق کی طرح اور دوسرے ملکوں کی طرح شام، اردن، لبنان، ان تمام ملکوں کی طرح پھر اسرائیل اور امریکہ کی فوج داخل ہو جائے گی اور اپنی مرضی کی حکومت بنائے گی. تو یہ لمبا کام ہو جائے گا. لیکن ان کی مس کیلکولیشن ہو گئی اور اسرائیل کا بہت زیادہ نقصان ہوا. کوئی شہر ایسا نہیں، اہم شہر، جس پر ایرانی میزائل نہ داغے گئے ہوں. اور عوام اسرائیل کی پہلی دفعہ 11 دن 11 راتیں سوئی نہیں. اسرائیلی جتنی بھی عوام ہیں وہ اپنے گھروں میں نہیں بلکہ وہ بنکروں کے اندر اس وقت تک موجود ہے، اور کوئی منہ سے بھی سائرن کی آواز نکال دے تو دوڑ کے ان کی دوڑیں لگ جاتی ہیں اور وہ بنکر میں چلے جاتے ہیں. اور ایک کثیر تعداد اسرائیلیوں کی جو ملک چھوڑ کر دوسرے ملکوں میں چلے گئے ہیں. بالکل اگر یہ جنگ تھوڑی سی لمبی ہو جاتی ہے تو اسرائیل خالی ہو جائے گا، اس کا کاروبار، معیشت ٹھپ ہو جائے گی. اس سے آگے ایران نے ایک اور ہتھیار استعمال کیا، اس نے آبنائے ہرمز کی بندرگاہ ہے جو ایران کا حصہ ہے سمندر کا، اس کو بند کر دیا. اب یورپ بلکہ پوری دنیا کا تیل کا جو کارگو سسٹم ادھر سے گزرتا تھا تو وہ پیٹرولیم کی شارٹیج ہو گئی اور تیل بند کر دیا گیا. اب مرتے نہ کرتے کیا کرتے؟ تو اسرائیل کو بھیک مانگنی پڑی سیز فائر کی، اور امریکہ جو ترلے کر رہا تھا، جو جناب آنکھیں دکھا رہا تھا 8 دن کی مہلت دوں گا، اور جناب اس کے بعد دوسرے دن حملہ کر لیا، یعنی مذاکرات کی آڑ میں پھر دھوکہ کیا اور وہ بھی سیز فائر پہ آ گیا. دراصل ان دونوں ملکوں کا ڈرامہ تھا. خصوصاً ایران نے جو حملہ کیا یہ تو سراسر ایک ڈرامہ تھا، لوگوں کو دکھانے کے لیے، اندر کچھ بھی نہیں تھا. کیونکہ جب پہلے 3 دن ایران نے زبردست حملے کیے تو بخلا گیا امریکہ بھی اور یورپ بھی، اور یہ جو آپ کے اسرائیلی اور ان کے ہمنوا، کہ آپ تو کہتے ہیں کہ ایٹمی ری ایکٹر تباہ ہو گیا، قیادت ختم ہو گئی اور ایران کا تو ٹوٹلی صفایا ہو گیا، تو پھر یہ حملے کہاں سے ہو رہے ہیں؟ اب اس بات کو کور کرنے کے لیے ٹرمپ نے دعوت نامہ بھیجا پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو کہ آپ لنچ کریں وائٹ ہاؤس میں میرے ساتھ. تو عاصم منیر صاحب چلے گئے. وہاں جا کے عاصم منیر صاحب سے انہوں نے منت کی کہ ہن سانوں اے بیماری چوں کڈو، اسی تے چھڑنے آپ پر کمبل نہیں چھڑتا پیا، ایران سے ہمیں عزت کے ساتھ نکالو. عاصم منیر نے کہا کہ وہ تو گیو اپ نہیں کرے گا، سرنڈر نہیں کرے گا، وہ تو لڑے گا آخر. اور اسرائیل کو بھی پتا چل گیا، کیونکہ اسرائیل میں پہلی دفعہ تباہیاں ہوئی، پہلی دفعہ چیخیں سنائی دی ہیں، پہلی دفعہ اسرائیلی عوام نے جلوس نکالے ہیں ایران پلیز سٹاپ دی وار. تو انہیں کہا ساری عزت بناؤ تھوڑی جی، تے اسی پیچھے ہٹن لگے، اسی فائر کرنے پر عزت بناؤ. کیسے؟ انہیں کہا جی اسی ایران تے حملہ کرنے، ایران سے کہو کہ وہ جو ان کی خالی جگہ ہے، جو ان کی تنصیبات ایٹمی ہیں 3 شہروں کی، ان کے اوپر حملہ کرنے دے، ہمیں نہ روکے، ہمارے جہاز آئیں گے حملہ کر کے چلے جائیں گے. پاکستان کے آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر پہلے ایران گئے، پھر امریکہ، پھر چائنا آئے. ٹرمپ نے 7 دن دیے تھے، لیکن دوسرے دن حملہ کیا B-2
जहाज़ों हथियारों के ज़रिए, और क्लस्टर बम फेंके गए। जो आखिरी हरबा था इसके अलावा तो एटम रह जाता है। और फिर दे मार 4.5 जी, एटमी प्रोग्राम खत्म हो गया, एटमी प्लांट खत्म हो गया। जबकि वाशिंगटन और पेंटागन में ये प्रेस कॉन्फ्रेंसें हुई, लेकिन सबूत नहीं दे सके कि एटमी रिएक्टर तबाह हो गया, सिर्फ खाली इमारतों को तबाह करके आ गए। जबकि ईरान ने दावा भी किया है, मैं बताता भी हूं कि उन्होंने कहा कि हमने जो एटमी मवाद था वो पहले से ही कहीं महफूज मकाम पे शिफ्ट कर लिया था। और जो अब इतलात आई है, ईरान ने तो हमला तो कल हुआ है, मार्च और अप्रैल में ही अपना जो एटमी मवाद जो भी था उनके पास, यूरेनियम या एटम बम या कुछ भी था, उसको शिफ्ट कर लिया था महफूज जगह पे। खाली इमारतों में बम गिरा के, एक जगह तो आम शहरा पर बम गिराए, सड़क के ऊपर गिर के आ गए। बल्ले भी बल्ले ऐसे जनाब, बड़ा तीर मार लिया, ईरान का एटमी प्रोग्राम तबाह कर दिया। लिहाजा डोनाल्ड ट्रंप को जनाब नोबेल इनाम दिया जाए, और पाकिस्तान के सिपा सलार ने भी नामजद कर दिया, उनकी सिफारिश कर दी, क्योंकि 2 जंगें कराई उन्होंने, सुलह कराई है पाक इंडिया जंग की और ईरान इसराइल जंग की। मजे की गल है कि आपे ही कराते ने ते आपे ही रसाई भी करा देंगे ने, फिर हीरो बन जाते। तो नोबेल इनाम तो हक बनता है ट्रंप का, और पाकिस्तान ने भी उसकी सिफारिश कर दी। तो ये ड्रामा था कि ऐसी इज्जत नाल फिर अच्छा, अमेरिका ने जो तबाह कर दिया ईरान का एटमी रिएक्टर, इसराइल ने दूसरे दिन फिर हमला किया, उन्हीं जगहों पर बमबारी की, 80 भी कर देता जी। तो अब वो अपने आवाम को, यूरोप को, अपने हवारी को दिखाना चाहते हैं कि ऐसी बड़ा तीर मार रहा है। हालांकि अमेरिका की पोजीशन भी कमजोर है, बयानिया गलत है, नहीं बयानिया बन सका, और ना इसराइल का, उनकी आवाम उन पर तू कर रही है। आवाम तो चीखे मार रही है कि स्टॉप दी वॉर, स्टॉप दी वॉर। उधर से इंटरनेशनल कम्युनिटी भी उनको मुजामत कर रही है कि ईरान पे हमला गलत किया गया है। तो अब वो जैसे तालिबान या अफगानिस्तान पे हमला किया था और कुछ नहीं कर सका अमेरिका, तो फिर पाकिस्तान को तरल बीच में ले आया कि सानू इज्जत नाल कटो इत्थे, नहीं तो पठान खा जाएंगे। अब वो इज्जत के चक्कर में हमला किया था कि हमारी इज्जत रह जाए। अब वो यूरोप के अंदर अवाम को, मगरब के अंदर बताने के लिए काबिल हो गए कि हमने ईरान पर हमला कर दिया है। अब रह गए जब उन्होंने एटमी रिएक्टर ही तबाह कर दिया, तो प्रोग्राम मनसूख कैसे करोगे या उसको रोल बैक कैसे करोगे? और एटमी मवाद तो शिफ्ट हो चुका है, लेकिन दुनिया के सामने हमने ये भी ड्रामा था कि तुसी भी अपना जड़ा बना लिया है उन्होंने साइड ते रखो, ते मिन्नत ही कि तुसी इसका धमाका नहीं करना। जिस तरह कि इसराइल के पास एटम बम मौजूद है 40 से 50 के, लेकिन उसने एटमी टेस्ट धमाका नहीं किया, डिक्लेयर नहीं किया अपने आप को। तुसी बना के रखो, डिक्लेयर ना करो, सानू कोई इतराज नहीं, तुसी कर लो, असी जनाब हमारा ते हमला कर दवांगे। ये था ड्रामा अमेरिका का। अब ये है कि किसने क्या खोया क्या पाया। 3 फरीकें, अमेरिका, इसराइल, ईरान। पहले अमेरिका। अमेरिका ने, बल्कि अमेरिका ने नेतन्याहू की मानकर अपना बेड़ा गर्क कर दिया। उसका जो हवा था ना, F-35 बड़े जहाज हैं, उनको कोई गिरा नहीं सकता। राफेल की तरह ईरानियों ने उनके वो जहाज गिराए, वो बेड़ा गर्क हो गया उस कंपनी का, F-35 बनाने वाले का, जिस तरह राफेल कंपनी का हुआ। उसके बाद B-2 बम्बार जो है अमेरिका के पास, उसको कोई टच नहीं कर सकता जी, वो जमीन की 7 तहों तबाही कर देता है। उसने भी रच के बम बरसाए, कुछ नहीं होया। उल्टा ईरान ने एक अमेरिका का B-2 बम्बार उसको हिट किया, उसकी तस्वीर भी पब्लिक की, और वो शाम के इलाके में गिरा है, वो भी दिखाया गया। अब वो जो ताकत का नशा, वो ताकत की गल बात थी, वो भी अमेरिका का प्रोग्राम बढ़ गया, जग हसाई हुई, वो जो सुप्रेसी थी खत्म हो गई।
کہ کوئی نہیں تیرے کو ٹیکنالوجی، ایران نے تو گنیا ہی نہیں، آپ ایران کے میزائلوں کو نہیں روک سکتے، آپ کا آئرن ڈوم اسرائیل کا اور امریکہ کا دیا ہوا جو ایئر ڈیفینس کا سسٹم تھا سب ختم ہو گیا۔ اس کے بعد ایران نے قطر پہ حملہ دوحہ پہ کیا اور امریکی اڈوں کا وہ نشانہ بنا رہے ہیں، اور امریکی اڈوں اور امریکہ کی چیخیں نکل رہی ہیں۔ تو امریکہ کی یہ صورتحال ہے۔ اب آتے ہیں اسرائیل پہلے 3 گھنٹے کے بعد حملہ کرنے کے 3 گھنٹے تک تو اس نے بڑا اپنا جناب جی لوہا منوایا اور ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا، نیتنیاہو کی آڑیاں جاڑیاں، لیکن ٹھیک 3 گھنٹے بعد ایران نے جو ان کا برا حال کیا ہے، میزائلوں کی ڈرونوں کی بارش کر کے اسرائیلیوں کی جینا حرام کر دیا، ان کی نیندیں اڑا دی۔ میں بتا رہا تھا کہ اس 11 دن ہو گئے آج جنگ کو، اور کوئی اسرائیلی بمائے نیتنیاہو چین کی نیند سو نہیں سکا۔ نیتنیاہو کو مختلف ویڈیوز میں دکھایا اترا ہوا چہرہ، اور وہ تل ابیب کی جو تباہ حال عمارتیں اور ان کو دیکھتا پھر رہا ہے، اور عوام ان کو گالیاں دے رہی ہے۔ تو اسرائیل اور نیتنیاہو کے ہاتھ صرف ندامت، بےعزتی اور اس کی جو ہوا تھی نا سپر ایسے کی کہ پورے خلیج کے اوپر وہ جناب تھانے دار بنا ہوا تھا، ایران نے تن کے رکھ دیتا ہوں ایسا تو نہیں کہ ترلیاں تے آ گیا لمحہ لیٹ گیا، خدا دا واسطہ ہی جنگ کو بند کرو۔ کیونکہ میں نے کہا کہ اسرائیل کا کوئی شہری چین کی نیند نہیں سویا، آئے میزائل آیا، اور میزائل دن کی روشنی میں چلے اور رات کی روشنی میں چل رہے، ہوا بن گیا ہے اسرائیل کے لیے، یہودیوں کے لیے، عیسائیوں کے لیے ایران، کہ یہاں تک کویت، قطر، شام، اردن، عراق، سعودی عرب سب نے اپنی ایئر سپیس بند کر دی، سب نے اپنے ایئرپورٹ کو آپریشن تھا بند کر دیا، ایئر سپیس بند کر دی ہے کہ نہ اسرائیل جان کے سانو نہ ہٹ کر دے۔ ایران نے دھمکی دی تھی کہ جہاں جہاں اڈے ہیں میں ہٹ کروں گا، اب ان کی نیندیں بھی اڑی ہیں، واشنگٹن کی نیندیں اڑی ہیں۔ تو یہ پایا ہے، حاصل ہوا ہے اسرائیل کو، بدنامی، شکست، ذلت۔